अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ऑटोमन हिस्ट्री में ऐसे भी लेजेंड सरदार गुजरे हैं जिनके अपने कारनामे बज़ाहिर छोटे नजर आते हैं, लेकिन इनकी आने वाली नस्ल ने हिस्ट्री की डायरेक्शन ही चेंज कर डाली। ऐसी ही एक शख्सियत सरदार सुलेमान शाह थे, एक आम ट्राइबल चीफ जिसने अपनी लाइफ में कोई सल्तनत या किला फतह नहीं किया, लेकिन इनकी बेहतरीन तरबियत में इनकी नस्ल के लिए एक अजीम स्टेट की बुनियाद रखने में अहम रोल प्ले किया। आज की वीडियो में हम सुलेमान शाह की मुकम्मल हिस्ट्री, उनका बचपन, उनकी लीडरशिप और उनकी डिसीजंस और उनकी नस्ल के उरूज का सफर डिटेल से बताएंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा क्योंकि आखिर में हम एक ऐसा पॉइंट आउट करेंगे जो शायद आपने पहले कभी न सुना हो। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर तारीख की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सुलेमान शाह और हाइमा खातून के 4 बेटे थे, जिनमें सबसे बड़े बेटे का नाम सुगुर्तगिन बेग था। उनसे छोटे बेटे गुंदोगदू बेग और तीसरे नंबर पर अर्तुल बेग और सबसे छोटे बेटे दुंदार बेग थे। सुलेमान शाह की हिस्ट्री समझने के लिए हमें 13 सेंचुरीज पहले के सेंट्रल एशिया की तरफ जाना होगा। इस दौर में सेंट्रल एशिया के मैदानों में बहुत से तुर्क कबाइल आबाद थे, खाना बदोश जिंदगी गुजारने वाले, हॉर्स राइडिंग और तीरंदाजी में एक्सपर्ट और अपनी रिवायात और कबाइली सिस्टम के सख्ती से पाबंद कबाइल में से एक कबीला जिसका नाम था काई कबीला, जो ओगोस तुर्कों की 24 कबाइल में से एक कबीला था। काई कबीला अपनी जंगी महारत, वफादारी और डिसिप्लिन की वजह से तमाम कबाइल में बहुत अहमियत का हामिल था। ये लोग अपने खेमों, भेड़ बकरियों और घोड़ों के साथ मौसम की तब्दीली के मुताबिक माइग्रेट करते थे। सरदार के हुक्म का इम्प्लीमेंट अपनी जान से बढ़कर करते थे। इस कबीले के सरदार काया अल्प, जिनके यहाँ सुलेमान शाह जैसा सरदार तकरीबन 1178 ईस्वी के आसपास पैदा हुए। काई कबीले में ये रिवायत थी कि बचपन ही से बच्चों को हॉर्स राइडिंग, तीरंदाजी और तलवारबाजी सिखाई जाती थी। कम उम्र में ही कबीले के रेवड़ चराना और मौसमों के मुताबिक रिलोकेशन में हाथ बटाना सिखाया जाता था। सरदारान के बेटों को कबीले के बुजुर्गों की जिरगे में बिठाकर डिसीजन मेकिंग और कबायली रिवायात सिखाए जाते थे। सुलेमान शाह की जवानी का एक अहम वाकया वो लम्हा था जब 1214 में उनके वालिद काया अल्प का इंतकाल हुआ और कबीले की मुकम्मल जिम्मेदारी एक जवान मगर मैच्योर सुलेमान शाह के कांधों पर आन पड़ी। जब सरदार सुलेमान शाह सन 1214 ईस्वी में कबीले के सरदार बने तो उनकी उम्र तकरीबन 36 साल थी, जबकि उस वक्त मशरिक में एक खौफनाक खतरा तुर्क कबाइल के सरों पर मंडला रहा था, और वो खतरा था मंगोलों का, जो इंतहाई वहशतनाक और जालिम और जाबिर थे। सन 1206 ईस्वी में चंगेज खान ने मंगोल कबाइल की एक यूनाइटेड आर्मी बनाई थी और कुछ ही अरसा के बाद इस फौज ने सेंट्रल एशिया को अपने मातहत बनाना शुरू कर दिया। बुखारा, समरकंद, ख्वारज़म जैसे अजीमुल शान शहर एक एक करके तबाह होते गए। कोई ताकत, कोई सल्तनत इस तूफान के आगे न ठहर सकी। जो कबाइल मुजाहिमत करते वो सफ़े हस्ती से मिटा दिए जाते। जो मंगोलों की गुलामी कबूल करते उनको वज़ारतें और इनाम इकराम से नवाजा जाता। सन 1214 ईस्वी जब सुलेमान शाह ने अपने वालिद काया अल्प की वफात के बाद कबीले की सरबराही संभाली, ऐन उसी वक्त ये खतरा काई कबीले के करीब पहुंच चुका था। यही वो लम्हा था जहां से सुलेमान शाह की दानिशमंदी और जहानत का कड़ा इम्तिहान शुरू हुआ। एक कबाइली सरदार के सामने अमूमन 2 ही रास्ते होते हैं, या तो वो अपनी सरजमीन पर डट कर खड़ा हो जाता है या फिर वक्त की नजाकत और हालात का जायजा लेकर पीछे हटकर अपनी कौम को बचाता है। सुलेमान शाह ने इस मौका पर ऐसा दानिशमंदाना फैसला किया जिसे बुज़दिली नहीं बल्कि दूरंदेशी कहना दुरुस्त होगा। काई कबीले की आबादी 50,000 थी। सबकी जान और माल की हिफाजत की खातिर उन्होंने अपने कबीले को मगरिब की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। सोचिए, 50,000 इंसान, मर्द, औरतें, बूढ़े, बच्चे, हजारों मवेशी, खेमे, सामान, ये सब इतना आसान नहीं था जितना सुनने में लगता है। ये एक ऐसा फैसला था जिस पर पूरी कौम की बका का इन्हिसार था। अगर सरदार सुलेमान शाह इस वक्त ये फैसला ना करते तो शायद आज काई कबीले का नाम सिर्फ तारीख के औराक में कहीं गुम होकर रह जाता। लेकिन इनकी बरवकत स्ट्रेटेजी ने इस कबीले को न सिर्फ बचाया बल्कि इसे फ्यूचर की सबसे बड़ी इस्लामिक स्टेट की बुनियाद बनने में इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया। सुलेमान शाह की लीडरशिप में काई कबीले ने मशरिक से मगरिब की जानिब एक लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी शुरू किया। ये सफर इंतहाई मुश्किल और कठिन था। पहाड़ी रास्ते, दुश्वार गुजार मैदान और रास्ते में मुख्तलिफ कबाइल और रहजानों के साथ झड़पें।
یہ قافلہ جب کوہ کاف یعنی بحیرہ کیسپیئن سی کے درمیان واقع جیوگرافک خطہ جس میں آرمینیا، آذربائیجان، جارجیا اور روس کے کچھ ایریاز شامل ہیں، جب کانوائے اس ایریا میں پہنچا تو وہاں سے ہزاروں افراد نے ارض روم اور ڈیفرنٹ سائٹس میں پڑاؤ ڈالنا شروع کر دیے۔ یہ علاقے آج کے مشرقی ترکی میں واقع ہیں۔ اسی دوران قبیلے کے کچھ دوسرے گروپس جن میں دیار بکر، ماردین اور عرفا کی طرف بھی پھیل گئے، لیکن یہ سلیمان شاہ کی ہجرت کا اختتام نہیں تھا۔ کچھ عرصہ بعد 1225 عیسوی میں بہترین چراگاہوں اور سیف لوکیشن کی تلاش میں انہوں نے اپنے قبیلے کا ایک حصہ تقریباً 2000 افراد کے ساتھ مزید آگے بڑھ کر شام کی طرف دوسرا بڑا مائیگریشن سٹیج مکمل کیا۔ یہ سفر مہینوں جاری رہا تھا۔ راستے میں سرد ترین موسم، خوراک کی کمی اور کہیں کہیں قبائل سے بھی لڑائیاں پیش آئیں، لیکن سلیمان شاہ کی مضبوط اعصاب لیڈرشپ نے اپنے لوگوں کو یونائٹڈ اور منظم رکھا۔ یہ صلاحیت ایسی صلاحیت تھی جو ایک عام سردار کو مضبوط سردار میں بدل دیتی ہے۔ ڈسپلن، صبر و تحمل اور اپنی قوم کی حفاظت کا عزم۔ ہجرت کے دوران سلیمان شاہ کی ایک اور اہم صلاحیت سامنے آئی، ڈپلومیٹک وزڈم یعنی سفارتی بصیرت۔ محض طاقت پر انحصار کرنے کے بجائے انہوں نے اپنے راستے میں پڑنے والی طاقت سلجوق اور روم کی سلطنت کے ساتھ دوستانہ اور اتحادی تعلقات استوار کرنے کی راہ ہموار کی۔ یہی وہ دانشمندانہ فیصلے تھے جن کی بدولت ان کی نسل نے ایک آگے مضبوط سلطنت کا راستہ ہموار کیا، کیونکہ بعد میں انہی سلجوقی تعلقات کی بدولت سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی کو اناطولیہ میں پرماننٹ رہائش کے لیے ایک علاقہ اور اعتماد حاصل ہوا۔ آئیے اب سلیمان شاہ کی شخصیت کو تھوڑا گہرائی سے سمجھتے ہیں۔ ان کی لیڈرشپ کی 5 بنیادی خصوصیات تھیں، جن میں پہلی خصوصیت سلیمان شاہ کی دوراندیشی، منگولوں کے خطرے کو وقت سے پہلے ہی بھانپ لیا، جبکہ دوسرے قبائل اپنی زمینوں پر ڈٹے رہنے کی وجہ سے تباہ و برباد ہو گئے۔ سلیمان شاہ نے اپنی قوم کے فیوچر کو ترجیح دی۔ سلیمان شاہ کی دوسری قائدانہ صلاحیت قبیلے کا سسٹم اور قبائلی روایات کا امپلیمنٹ تھا۔ 50,000 افراد کو منظم انداز میں مہینوں کے سفر پر لے جانا، ان کی خوراک، حفاظت اور ڈسپلن برقرار رکھنا، یہ کام صرف ایک زبردست ایڈمنسٹریٹر ہی کر سکتا ہے۔ ان کی تیسری صلاحیت بہادری اور استقامت تھی۔ سفر کے دوران کئی مقامات پر رہزنوں سے مقابلہ ہوا۔ سلیمان شاہ نے ہر مرحلے پر اپنی قوم کی حفاظت کو یقینی بنایا۔ ان کی چوتھی صلاحیت ڈپلومیٹک وزڈم تھی، یعنی پاور کے بجائے ریلیشن اور یونٹی کو ترجیح دی۔ سلجوکیوں سے دوستی اسی اسٹریٹجی کا نتیجہ تھی۔ ان کی 5ویں صلاحیت اپنی نسل کی بہترین تربیت کرنا تھا۔ سلیمان شاہ نے اپنے بیٹوں کی ایسی تربیت کی کہ وہ آگے چل کر انہی صلاحیتوں کے وارث بنے۔ ان کے بیٹے ارطغرل نے ان کے بعد قبیلے کی قیادت سنبھالی۔ سلیمان شاہ کی وفات قلعہ جعبر کے قریب دریائے فرات کے کنارے تقریباً 1227 عیسوی میں ہوئی۔ سردار سلیمان شاہ اپنے دونوں بیٹوں ارطغرل غازی اور گندوقیو کے ساتھ ملک شام کے سفر پر دریا پار کرتے وقت اچانک طبیعت خراب ہو جانے کی وجہ سے دریا میں ڈوب کر اپنے خالق کی حقیقی سے جا ملے۔ ان کا مقبرہ صدیوں تک اسی مقام پر قائم رہا۔ عثمانی سلطنت نے ہمیشہ اس مقبرے کو اپنی سرزمین کا حصہ اور اپنی خود مختاری کی علامت سمجھا، یہاں تک کہ 1921 کے انقرہ ایگریمنٹ کے تحت اسے باضابطہ طور پر ترک خود مختار سرزمین کا درجہ دیا گیا، یعنی ملک شام کی سرحد میں ہونے کے باوجود یہ مقبرہ لیگلی طور پر ترکی کی زمین شمار ہوتا رہا۔ اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگائیے کہ سن 2015 میں شامی خانہ جنگی کے دوران جب یہ مقبرہ داعش کے خطرے کی زد میں آیا تو ترک فوج نے ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں پر مشتمل ایک بڑا فوجی آپریشن کر کے راتوں رات مقبرے کے 40 محافظوں کو نکالا اور مقبرے کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ سوچئے 800 سال بعد بھی ایک قوم اپنے اس جد امجد کی یاد کی حفاظت کے لیے فوجی کارروائی کرتی ہے۔ یہ ہے سلیمان شاہ کی حقیقی علامتی میراث۔ سلیمان شاہ کی وفات کے بعد ان کا بیٹا ارطغرل قبیلے کا سردار بنا۔ ارطغرل نے سلجوقی سلطنت کے سلطان علاؤالدین کیقوباد کو سپورٹ کیا اور ان کو منگولوں کی دہشت اور بربریت اور اندرونی غداروں سے بچایا، جس کے نتیجے میں ارطغرل غازی کو کراجہ حصار کا علاقہ گفٹ کیا گیا۔ سن 1231 میں ارطغرل نے سوگوت کا ایک چھوٹا سا گاؤں فتح کیا جو آگے چل کر آٹومن امپائر کا پہلا کیپٹل بنا، اور یہ سب کچھ ممکن ہوا اس فیصلے کی بدولت جو سلیمان شاہ نے سالوں پہلے کیا تھا، اپنی قوم کو بچانے کا فیصلہ۔ سلیمان شاہ کی زندگی ہمیں ایک اہم سبق سکھاتی ہے۔ عظیم قیادت ہمیشہ میدان جنگ میں تلوار چلانے کا نام نہیں ہوتی، کبھی کبھی سب سے بڑی بہادری وہ ہوتی ہے جو صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنے، اپنی قوم کی حفاظت کرنے اور آنے والی نسلوں کے لیے راستہ ہموار کرنے میں دکھائی جاتی ہے۔
नाज़रीन इकराम, उम्मीद है आपको सुलेमान शाह की ये कहानी पसंद आई होगी, लेकिन ये कहानी यहीं खत्म नहीं होती। सुलेमान शाह ने जो बुनियाद रखी उसे हकीकी मानों में मजबूत करने वाला उनका बेटा अर्तुगरुल गाजी था। एक ऐसा सरदार जिसकी बहादुरी, जंगी हिकमत अमली और क़यादत ने काई कबीले को एक आम खाना बदोश कबीले से निकाल कर तारीख के धारे में ला खड़ा किया। अगली वीडियो में हम आपको अर्तुगरुल गाजी की मुकम्मल जिंदगी के बारे में हकीकी तारीखी हक़ाइक़ से आगाह करेंगे, इनकी जंगें, इनके फैसले और वो रास्ता जो आगे चलकर उस्मानी सल्तनत के क़याम तक ले गया। तो व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि अर्तुगरुल गाजी पर बनने वाली हमारी अगली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।